अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वसीम अली। आप देख रहे हैं चैनल न्यूज़ पॉइंट। नाज़रीन, दो अहम न्यूज़ हैं जिसके ऊपर आज के इस वीडियो के अंदर डिस्कस करना है। एक तो ये है कि क्या KPK के अंदर हुकूमत गवर्नर राज लगाने जा रही है, या फिर जो आज नए गवर्नर की जो तैनाती की गई है इसके पीछे हुकूमत की क्या जो वो मंशा है, क्योंकि इमरान खान इस वक्त जो है वो सड़कों के ऊपर है और ऐसे वक्त के अंदर KPK के अंदर जो है वो गवर्नर का चेंज करना, ज़ाहिर है हुकूमत कुछ ऐसा सोच रही है जो हुकूमत के लिए बड़ा अहम हो सकता है, जो तरीके इंसाफ के लिए तशवीशनाक हो सकता है। इसके ऊपर बात करेंगे कि असल हक़ाइक़ क्या हैं। और जो दूसरी न्यूज़ है वो ये है कि तरीके इंसाफ जो है ना वो DGISI जो लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब हैं उनसे बड़ी खाइफ है। क्या वजह है कि उनसे जो है वो तरीके इंसाफ खाइफ है? बल्कि पहले इसी न्यूज़ के ऊपर जो बात कर लेते हैं कि मामला क्या है। अब आपको भी पता है कि ये जो मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ, ये मामला जो है वो नई तैनाती के हवाले से है। लेकिन तैनाती के हवाले से जो नाम 6 सामने आए हैं, मुतअद्दिद जो वीलाग मैंने किया उसके अंदर मैंने आपको बताया है, और 6 नाम वहाँ पे मौजूद हैं। लेकिन जो 7वें नंबर पे अगर मौजूद है ना, जो छठे के बाद जो 7वां नंबर आना है ना, वो बताया जा रहा है कि वो लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब हैं, जो कि अभी DGISI हैं, उनका नंबर बनता है। और प्रेस कॉन्फ्रेंस उन्होंने की थी जिसकी वजह से इमरान के पेट के अंदर काफ़ी जो है मरोड़ पड़े थे। तरीके साहब जो है वो वेला उन्होंने किया था कि क्या काम है DGISI का, कि ऐसे वो प्रेस के सामने आए, वहाँ उनके सवालों के जवाब दे और ऐसे आके बात करें जो काम गवर्नमेंट का है वो DGISI कर रहे हैं। तो बड़ा उन्होंने इस चीज़ को जो वो हाईलाइट करने की तरीके साहब ने कोशिश की थी। अब मामला ये है कि आपको भी पता है कि जो सीनियरिटी में सबसे पहले नंबर पर हैं आसिम मुनीर साहब, लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर, वो रिटायर्ड होने जा रहे हैं 26 या 27 नवंबर को। और फिर जो नामों की लिस्ट 6 हैं, 6 अभी जो है वो भेजेंगे, और 6 इसलिए भेजेंगे, वैसे मूवी तौर पर 3 से 5 जो है वो लेफ्टिनेंट जनरल के नाम भेजे जाते हैं जो सीनियरिटी में टॉप लिस्ट के ऊपर जो मौजूद होते हैं। लेकिन इस वक्त जो मजीद भेजेंगे वो इसलिए भेजेंगे क्योंकि 2 तैनातियाँ होनी है, एक आर्मी चीफ की होनी है और जो दूसरी तैनाती है वो है जी चेयरमैन जॉइंट स्टाफ कमेटी, उसकी जो है वो तैनाती होनी है। तो 2 यहाँ पे तैनातियाँ होनी है। और अगर वो रिटायर्ड हो जाते हैं 26 या 27 नवंबर को और उस वक्त तक नए आर्मी चीफ की तैनाती नहीं होती, तो फिर यह कि वो सीनियरिटी पे टॉप पे हैं, अगर वो निकल जाते हैं तो मजीद 5 नाम रह जाते हैं और छठा नाम फिर से जो वो मंगवाया जा सकता है, प्राइम मिनिस्टर की जानब से बुलाया जा सकता है कि मजीद जो है वो आप नाम पेश करें, मजीद 3-5 वो भी हो सकते हैं। जैसे कि नवाज शरीफ ने अपने दौर के अंदर जब किया था, उन्होंने रईस शरीफ को जब चूज़ किया था तो पहले एक लिस्ट आई थी 5 की, और फिर दोबारा से उन्होंने कहा था कि मजीद नाम भी आप जो है वो सीनियरिटी के ऊपर जो 5 के बाद आते हैं वो भी भेजें, और वहाँ से रईस शरीफ को जो है वो वहाँ से तैनात किया गया था जो दूसरी लिस्ट आई थी। तो यहाँ पे भी हो सकता है। तो यहाँ पे अगर वो रिटायर्ड हो जाते हैं, जिससे तरीके इंसाफ काफ़ी खाइफ है कि उनकी तैनाती नहीं होनी चाहिए, यानी कि जो लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर की, उनको आर्मी चीफ नहीं बनना चाहिए। काफ़ी हद तक जो है वो इनके अंदर तशवीश है। लेकिन अब खुलकर तरीके इंसाफ ये बात नहीं करेगी, क्योंकि अगले जो 3 साल हैं अगर वो नामजद हो जाते हैं, वो तैनात हो जाते हैं, तो उसके बाद तरीके इंसाफ अगर अभी से उन्हें चैलेंज करती है या फिर उनकी जो तैनाती है उसको मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करती है, तो इसके ऊपर अगले 3 साल तरीके इंसाफ को काफ़ी तकलीफ जो है वो हो सकती है। अब अगर वो रिटायर्ड हो जाते हैं, बिलफर्ज अगर उनकी तैनाती नहीं होती, वो जो है वो रिटायर्ड हो जाते हैं, तो छठा नाम अगर मंगा लिया जाता है तो नदीम अंजुम साहब का है। और ये प्राइम मिनिस्टर के पास इख्तियार है कि वो किसी को भी सीनियरिटी लिस्ट की जो वहाँ पे भेजी जाएगी, 5 हैं, 6 हैं, 10 हैं, उनमें से उनका अपनी मर्जी है कि वो उनकी अपनी स्वाबदीद है कि वो किस को जो है वो मुंतखब करते हैं। तो यहाँ पे तरीके साहब के पेट में दर्द होना नहीं चाहिए, क्योंकि डायरेक्टली लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर का जो वो सीनियरिटी पे टॉप नंबर है, साहिर शमशाद साहब हैं दूसरे नंबर पर। इनमें से कोई भी जो है वो मुमकिन तौर पर दोनों को जो है वो नामजद किया जा सकता है। एक को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और दूसरा चेयरमैन जॉइंट स्टाफ कमेटी की जो है वो उन्हें जो है वो नामजद किया जा सकता है। बट यहाँ पे तरीके इंसाफ के पेट के अंदर दर्द तो नहीं होना चाहिए, लेकिन खौफ मौजूद है कि कहीं फिर से वही चीज़ ना हो जाए जैसे रईस शरीफ को जो है वो नामजद किया गया तो उनकी तैनाती की गई थी। तो यहाँ पे तरीके इंसाफ को बड़ी जो है वो इस चीज़ की फिक्र लाग है कि अब अगर उनका नाम आ गया तो हमारे लिए पता नहीं क्या होना है। हमने आगे सियासत के अंदर आगे जो है वो हमारी जो है वो मंजी ठोक दी गई है, आगे पता नहीं क्या होना है। पहले ही जो है वो हमसे हाथ उठा दिया गया है, हमारी वो सपोर्ट नहीं हो रही, वो नेपियाँ नहीं बदली जा रही, वो हमारी बैसाखियाँ कोई नहीं बन रहा, वो हमारे लिए लोगों को काले नहीं की जा रही, क्योंकि इमरान खान का तो माजी इसी चीज़ से बड़ा पड़ा है। तो वो कहते थे ना कि मेरे पास इख्तियारात भी नहीं थे और लोगों को भी मैं नहीं बुलाता था, वो कोई कहीं से काले जाती थी वो जमा करके देते थे, कहीं से क्या वो तो बराह रास्त नाम लेते थे। तो अब इनको ये डर है कि अगर उनकी तैनाती हो गई तो बड़ा मामला जो है वो ख़राब है। और दूसरी जानब अभी तरीके साहब जो वो सड़कों के ऊपर हैं, हकीकी आज़ादी लेने जा रहे हैं इमरान खान साहब, और दूसरी जानब KPK के अंदर गवर्नमेंट ने बड़ा पता जो है वो खेल दिया, बड़ा कार्ड इस्तेमाल कर लिया। वो ये क्या है कि KP का गवर्नर ने जो है वो इन्होंने तैनात कर दिया। नया जो गवर्नर है ये मौलाना फजल रहमान के समधी हैं, यानी कि उनके रिश्तेदार हैं, उनके रिश्तेदारों में से एक हैं। तो उनका नाम भी मौलाना फजल रहमान ने रिकमेंड किया है, जिसको प्राइम मिनिस्टर ने समरी भेजी है प्रेसिडेंट को, यानी कि सदर
عارف اولوی کو، انہوں نے اس اسمبلی کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا ہے، اپروو کیا ہے، اور اس کے بعد جو نئے بنے ہیں نا جی حاجی غلام علی صاحب گورنر KPK بنے ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ ایسے حالات کے اندر جب عمران سڑکوں کے اوپر ہیں، دوسری جانب نئے آرمی چیف کی تعیناتی ہو رہی ہے، ایسے حالات کے اندر نئے گورنر کا KPK کے اندر تعینات کروانا جہاں پہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے، تو اس کا ڈیفینیٹلی آپ یہ چیز بڑی واضح طور پر سمجھ سکتے ہیں کہ تحریک انصاف کو جکڑنے کی بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ یہاں پہ دو آپشنز استعمال ہو سکتے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ تحریک انصاف جو ہے وہ لانگ مارچ کے اندر KPK کے وسائل استعمال کرے گی، KPK کی پولیس لائے گی، KPK کے لوگوں کو لایا جائے گا، اور 26 کو عمران نے راولپنڈی پہنچنا ہے، آج انہوں نے تعیناتی کر دی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر جو KP گورنمنٹ ہے جو تحریک انصاف کی ہے وہ وفاق کے خلاف نکلتی ہے، یا پھر وہ KPK گورنمنٹ کے وسائل استعمال کر کے پنجاب کے اندر جو ہے وہ پریشر بلڈ کرنے کی کوشش کرتی ہے، تو ایسے حالات کے اندر ایمرجنسی کا نفاذ ہو سکتا ہے، اور ایمرجنسی کے نفاذ کے لیے آپ کو گورنر ہی چاہیے ہوتا ہے، پھر گورنر راج جو ہے وہ لگ سکتا ہے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ اگر اسمبلیوں کو تحلیل کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ پاکستان کے اندر ویسے تو گورنر کے جو اختیارات ہیں وہ بڑے محدود ہوتے ہیں، بٹ جب ہم نے دیکھا ہے ماضی کے اندر کہ جب اسمبلیاں وغیرہ تحلیل ہو جاتی ہیں تو اس وقت تمام کے تمام اختیارات گورنر کے پاس آ جاتے ہیں، اور وہاں سے اپروو بھی جو کرتے ہیں وہ اسمبلی جو ہوتی ہے وہ بھی گورنر کے ذریعے سارے معاملات طے پاتے ہیں۔ گورنر چاہے تو اسے اپروو کرے چاہے تو نہ کرے، تو ایسی صورتحال سے بھی نمٹنے کے لیے گورنر کو لگا دیا گیا، یعنی کہ KPK کی جو گورنمنٹ ہے تحریک انصاف کی، اس کو اس وقت کی موجودہ گورنمنٹ نے بونڈ کر کے رکھ دیا ہے کہ آپ ہل نہیں سکتے، آپ KPK سے جا کے پنجاب کے اندر عمران خان کا ساتھ نہیں دے سکتے، وہ بھی ایسے حالات کے اندر جب عمران خان وہاں پہ ایک فساد برپا کرنا چاہ رہا ہو، پنجاب کے اندر دفعہ 144 نافذ ہو، اور اس کے حوالے سے عمران کئی بار جو ہے وہ ایسی غلطیاں کر چکا ہو کہ ماضی کے اندر اس سے معاہدے بھی توڑے ہوں، اور آپ یہاں سے اپنی پولیس اپنے وسائل KPK کی عوام کے اوپر لگانے کے بجائے آپ وفاق کی اوپر چڑھائی کے لیے لگائیں، تو یہ چیز قابل قبول نہیں ہوگی۔ تو ایسی اگر صورتحال پیدا ہوتی ہے تو گورنر راج کی طرف جو معاملات جا سکتے ہیں، یا پھر اسمبلیاں تحلیل ہوتی ہیں تو اس صورت کے اندر بھی سارے کے سارے اختیارات گورنر کے پاس ہوں گے، اور میرے خیال میں بڑا زبردست اقدام کیا ہے، پولیٹیکل لحاظ سے بڑا پازیٹیو جو وہ انہیں رسپانس دیا ہے گورنمنٹ نے، اور زبردست قسم کا پتہ کھیلا، اور میرے خیال میں اس کے پیچھے بھی مولانا فضل الرحمان اور آصف علی زرداری کی مشاورت تھی۔ اب معاملہ یہ ہے کہ کل بھی آصف علی زرداری اور شہباز شریف کی ملاقات ہوئی ہے، اس کے علاوہ شہباز شریف جو پرائم منسٹر آف پاکستان ہے ان کی DGISI لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم سے بھی ملاقات ہوئی ہے، اور اس ملاقات کے بعد ہی تحریک انصاف کے اندر وہ پسو جسے کہتے ہیں پسو سلگنا، یعنی کہ ان کے اندر سے کہیں نہ کہیں سے وہ خوف باہر آ رہا ہے کہ کہیں ان کی تعیناتی نہ کر دی جائے، کیونکہ یہ سارے سوابدید جو پرائم منسٹر کے پاس ہے، عمران خان نے ایڑی چوٹی کا زور لگایا، جلسے کی، ادارے کو متنازع کرنے کی کوشش کی، پریس کانفرنس کی، لانگ مارچ تک نکل آئے، وہ گولی کا ویلا کیا گیا، ارشد شریف کے معاملے کے اوپر کھیلنے کی کوشش کی گئی، لیکن جو اختیارات پرائم منسٹر کے پاس تھے کہ آپ نے نئی تعیناتی کرنی ہے، تو اس کے اوپر عمران خان کو ریلیف کچھ نہ مل سکا، حتیٰ کہ انہوں نے جنرل باجوہ صاحب سے ریکویسٹ کی تھی کہ آپ ایکسٹینشن لے لیں، بڑی کوششیں کی، بیک ڈور چینل کے ذریعے سے رابطے کیے گئے کہ آپ ہم سے مشاورت کریں، نئے آرمی چیف کے اوپر کچھ نام ہم دیتے ہیں، کچھ آپ دیں، ان میں سے ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں، اور اب جا کے تحریک انصاف کو بھی احساس ہو گیا ہے کہ آرمی چیف تو حکومت نے اپنا مرضی سے مطلب لگانا ہے، جو بھی سینیئرٹی پہ آتا ہے یا پرائم منسٹر کی شوابدید ہے، اور یہاں پہ اب وہ آج یہ کہتے ہیں کہ ہم تو متنازع کرنا چاہتے ہی نہیں تھے، متنازع تو یہ خود گورنمنٹ ہے، ہمیں کسی جنرل کے اوپر کوئی شکوک و شبہات نہیں ہے، وہ میرٹ کے اوپر ہے، بٹ اب اگر ہمیں کسی کے اوپر اگر شک ہے نا تو وہ یہ موجودہ گورنمنٹ ہے، ان کی جو ایلیجبلٹی ہے اس کے اوپر ہمیں جو ہے وہ ہمارے سوال جو ہے وہ پیدا ہوتے ہیں، تو اس صورت کو ہم دیکھتے ہوئے ہم نے یہ کہا تھا، بٹ دیکھیں کیسے یو ٹرن فواد چودھری بھی عمران خان سے بڑا یو ٹرن لے لیتے ہیں۔ کل تک وہ کہتے تھے عمران خان وہ جلسوں کے اندر بڑے سرعام یہ کہتے تھے کہ جو ہے وہ یہ اپنی مرضی کا ایسا جنرل اپوائنٹ کریں گے جو ان کی کرپشن کو سیو کرے گا، ان کی کرپشن کے اوپر سوال نہیں اٹھائے گا، ان کو جو ہے وہ محفوظ کرے گا، ان کا سہولت کار بنے گا۔ ایسے الزامات کے بعد اب وہ فواد چودھری جا کے یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں بھائی، ہمیں تو کسی جنرل کی جو ہے ایلیجبلٹی کے اوپر جو ہے وہ ہمیں تو کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں تھا، ہمیں ڈاؤٹ ہے تو ان کے اوپر ہے جو جنہوں نے ان کو تعیناتی کرنی ہے۔ تو یہ دیکھیں کتنا بڑا یو ٹرن ہے، کیونکہ یہ یو ٹرن لگانا بھی مجبوری تھی، اس لیے یو ٹرن لینا پڑا کہ آگے 3 سال کے لیے بڑے مسائل ہو سکتے ہیں، پاکستان کی سیاست ہے، اور یہاں پہ سیاست کا جو رخ ہوتا ہے نا، یا پھر سیاست کی جو چال ہوتی ہے، یہ پالیٹیشنز اکیلے نہیں اس کو طے کرتے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، اس کے اندر بہت سے محرکات جو ہے وہ شامل ہوتے ہیں، بہت سے عوامل شامل ہوتے ہیں، اور اسی کے بعد جا کے پاکستان کے اندر ایک جو ہے وہ جمہوری حکومت جو ہے اسے آپ کہہ سکتے ہیں، جمہوری حکومت کہہ سکتے ہیں، یہ نہیں کہ وہ 100% پولیٹیکل جو ہے وہ جمہوری گورنمنٹ ہوتی ہے، بٹ اس کا جو ہے وہ نظام جو ہے چلتا ہے۔